अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम और जिन्नात का वाक़िया। जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम आले नबी औलाद अली हैं और छठे इमाम भी हैं। तो इन्हीं इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का एक ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आप सब हैरानी में हो जाएंगे। तो आप सब इतनी सी गुजारिश है कि इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि कौम जिन्नात का हमेशा से ही बनी हुए इंसान से किसी न किसी तरह से ताल्लुक़ रहा है। ज़माना कदीम से यानी पुराने ज़माने से ही इंसान उनसे बड़े बड़े काम अंजाम लेते आए हैं। ये गैर मामूली काम आम इंसानों की पहुंच से, उनकी दस्तरस से यानी उनकी कैपेसिटी से बाहर ही था। इसीलिए कौम बनी आदम ने कई काम जिन्नातों से यानी इस मखलूक से भी करवाए। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, इस जिन्नात से जो ताल्लुकात होता था, जो कम्युनिकेशन होता था, वो बहुत कम लोगों का ही हो पाता था। सिर्फ मखसूस लोग ही जिन्नात से राब्ता कायम कर सकते थे, जिनमें अल्लाह तबारक व ताला के बरगुज़ीदा पैगंबर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का नाम सबसे अव्वल काबिल ज़िक्र है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के नबी के बेटे भी हैं और ख़ुद भी नबी अल्लाह हैं। और नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व ताला की ही तरफ से जिन्नातों पर हुक्मरानी अता की गई थी ताकि वो आपके लिए बड़े बड़े कामों को सर अंजाम दें। नाज़रीन मोहतरम, इसके अलावा कौम जिन्नात का सहाबी रसूल और अहले बैत कराम अलैहिमुस्सलाम से भी ताल्लुक़ और रवाबित के मुताबिक बेशुमार वाक़यात हमें तारीख़ में मिलते हैं। कई रिवायतों में भी जिन्नातों का जिक्र है जो अहले बैत कराम अलैहिमुस्सलाम के साथ भी वाक़े गुजरे और सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के साथ भी गुजरे। जिस तरह नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व ताला के तमाम नबियों के सरदार, रसूलों के ताजदार, खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिन्नातों के भी नबी हैं और इंसानों के भी। ठीक उसी तरह इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीगर आइम्मा ये जिनों के भी इमाम हैं और साथ ही साथ ये इंसानों के भी इमाम हैं। अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए भी अल्लाह तबारक व ताला की जानिब से मखसूस जिन्नात मुंतखब कर दिए गए थे जो बवक्त ज़रूरत यानी अहले बैत कराम अलैहिमुस्सलाम की उन कामों के वक्त या उन ज़रूरतों के वक्त उनकी खिदमत को अंजाम दिया करते थे। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल अहले बैत कराम अलैहिमुस्सलाम के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने अहले बैत की खिदमत में कई जिन्नातों को मुंतखब कर रखा था जो उनके काम किया करते थे, कामों को अंजाम दिया करते थे। इसके अलावा नाज़रीन मोहतरम, दीगर वाक़यात में कई रिवायात में हज़रत शेर खुदा इमाम दो जहां जानशीनाने पैगंबर फातह खैबर इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम का जिन्नातों से जंग का भी जिक्र मिलता है जिसे जंग बैरुल अलम भी कहते हैं। और नाज़रीन मोहतरम, ठीक इसी तरह मैदान करबला में यानी जंग करबला में इमाम आली मकाम सैयदुश शहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हिमायत के लिए भी जिन्नात का ज़ाहिर होना भी किताबों में दर्ज है। और नाज़रीन मोहतरम, इन्हीं की आल औलाद में से यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम और उन्हीं के बेटे हैं हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम जो छठे इमाम भी हैं, आले नबी औलाद अली भी हैं। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम भी अपने आबा व अजदाद की तरह जिन्नो इंस के हाकिम आला थे और इमाम भी थे। और हस्बे ज़रूरत आप इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम भी जिन्नातों को खिदमात अंजाम देने का हुक्म दिया करते थे। लिहाजा मुफज्जिल बिन उमर की रिवायत है कि खुरासान के इलाके से इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के दो अक़ीदतमंदों के ज़रिए आपकी खिदमत में कुछ अमवाल भेजे गए। वो लोग पूरी हिफाजत के साथ, एहतियात के साथ उन अमवालों को लेकर रवाना हुए, यहाँ तक कि वो तेहरान भी पहुँच गए। तो एक और मोमिन ने इमाम अलैहिस्सलाम तक पहुँचाने के लिए एक थैली उन लोगों के सुपुर्द कर दी जिसमें 2000 दिरहम मौजूद थे। वो लोग दौरान सफ़र बार बार अमवाल का जायज़ा लेते रहते ताकि कोई चीज़ गुम ना हो जाए।
یہاں تک کہ وہ دونوں مدینہ منورہ کے قریب پہنچے تو ان دونوں میں سے ایک ساتھی نے کہا، آؤ ہم لوگ شہر میں داخل ہونے سے قبل ان اموالوں کا ایک بار پھر جائزہ لیں۔ لہٰذا ان دونوں نے تمام اموال کا جائزہ لیا تو ہر چیز اپنی جگہ پر محفوظ تھی سوائے اس تھیلی کے جو تہران کے اس مومن نے ان لوگوں کے سپرد کی تھی۔ ان دونوں میں سے ایک نے پریشانی کے عالم میں اپنے ساتھی سے کہا، اللہ تبارک و تعالی ہی ہماری مدد کرے، اب ہم امام جعفر صادق علیہ السلام کے سامنے کیا عذر بیان کریں گے، کیا وجہ بیان کریں گے؟ دوسرے نے جواب دیا، اطمینان رکھو، وہ نہایت ہی کریم النفس ہیں، وہ ہم سے عتاب ہرگز نہیں کریں گے، بلکہ مجھے تو یہ امید ہے جو کچھ ہم ان کے سامنے بیان کرنے والے ہیں اس پورے واقعے کا انہیں خود ہی علم پہلے سے ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اس کے بعد وہ دونوں ہی ساتھی شہر میں داخل ہو گئے اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر لوگوں کے بھیجے ہوئے اموالوں کو آپ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرنے لگے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ان لوگوں سے پوچھا کہ تہران میں جو تھیلی تم لوگوں کے سپرد کی گئی تھی وہ کہاں ہے؟ یہ سن کر ان لوگوں نے پورا واقعہ بیان کر دیا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ تھیلی اگر تم لوگ دیکھو گے تو کیا پہچان لوگے؟ انہوں نے کہا، جی حضور، جی امام، ہاں ہم وہ تھیلی آسانی سے پہچان سکتے ہیں۔ یہ سن کر امام جعفر صادق علیہ السلام نے گھر کے خدمت گزار کو آواز دی کہ فلاں تھیلی وہاں رکھی ہے، وہاں سے لے آؤ۔ جب اس خدمت گزار نے تھیلی امام صادق علیہ السلام کو لا کر دی تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے ان دونوں شخصوں کو جو امانت لے کر آئے تھے انہیں وہ تھیلی دکھاتے ہوئے دریافت کیا، کیا تم دونوں اس تھیلی کو پہچان سکتے ہو؟ تو وہ دونوں کہنے لگے، بے شک امام، یہ تو وہی تھیلی ہے۔ اس کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، اے لوگوں، مجھے گزشتہ شب یعنی گزری ہوئی رات کو کچھ ضرورت پیش آئی تو میں نے اپنے پیروکاروں میں سے ایک جنات کو روانہ کیا جس نے اس تھیلی کو میرے پاس لا کر مجھے دے دی، کیونکہ وہ تھیلی تہران کے اس مومن نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے لیے ہی بھیجی تھی جسے وہ دونوں اپنے ساتھ لے کر امام کے پاس جا رہے تھے، اور کیونکہ اس زمانے میں سفر کی رفتار بہت دھیمی تھی اسی لیے امام جعفر صادق علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا، اور یہ عین ممکن ہے کہ اس وقت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں کوئی ایسا حاجت مند آیا ہو جس کی ضرورت فوراً پوری کرنی ہوگی اور اس میں تاخیر مناسب نہ ہو، اس لیے امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے فرما بردار جنات کو حکم دیا کہ وہ مال جلد سے جلد لے کر آ جائے تاکہ اس حاجت مند کی حسرت پوری کر دی جائے۔ اللہ اکبر۔ سو ناظرین محترم، یہ شان ہے اہل بیت کرام علیہ السلام کی، یہ شان ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کی۔ وہ شعر کیا خوب کہا ہے کسی نے، بھوکے رہ کر بھی غریبوں کو کھلانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے، اور یا علی کہہ کے گزر جاتے ہیں طوفانوں سے، پرچم حضرت عباس اٹھانے والے، پرچم حضرت عباس اٹھانے والے۔ ناظرین محترم، یہی ہے آل محمد کا کردار اور یہی ہے آل محمد علیہ السلام کی کرامت معجزہ۔ ناظرین محترم، امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے خدمت گزار جنات سے وہ تھیلی اس وقت منگا لی جب کوئی حاجت مند آپ کے در پر آیا، کیونکہ اس گھرانے کا اصول ہے کہ یہ کسی کو بھی کبھی خالی نہیں جانے دیتے۔ بے شک یہ وہی سخی گھرانہ ہے جس گھرانے کا نام ہی آل محمد ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ محمد و آل محمد کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اہل بیت سے سچی محبت اور سچا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام اور برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔